बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। अदालती महाज से जुड़ी हुई एक अहम डेवलपमेंट, बल्कि एक अहम मुहिम जोई। अब किसकी मुहिम जोई है, किसने एडवेंचर करने की कोशिश की है या एडवेंचर कर रहा है? आपके और मेरे फेवरेट हर दिल अजीज सईद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब। बात यह है कि जैसे वो कहते हैं ना, सवाल चन्ना जवाब गंदम, मामला कोई और होता है। सईद मंसूर अली शाह के माइंड से, उनके दिमाग से, उनके अकल से, उनके खिर्द से, उनके फहम अदराक से अभी तक 26वीं तरमीम जो है वो नहीं निकल रही। कहीं पे भी कोई भी मामला हो, कोई सेमिनार हो क्लाइमेट जस्टिस का, कहीं पे कोई खिताब हो, कोई पब्लिक गैदरिंग हो, तो सईद मंसूर अली शाह के मुंह से 26वीं तरमीम से मुतल्लिक ही अल्फाज निकलते हैं। और बज़ाहिर हम उनको जो है इस हवाले से एज ज़रूर देते हैं कि वो ख़ुद 26वीं तरमीम के डसे हुए हैं बेसिकली, और 26वीं तरमीम से चूँकि मुतासिर हैं तो साफ ज़ाहिर है वो 26वीं तरमीम जहाँ पे भी उनको मौका मिलेगा वो 26वीं तरमीम के ख़िलाफ़ ही लबकुशाई करेंगे, चाहे वो खतूत के ज़रिए करें, चाहे वो कोर्ट रूम में बैठ के अपने फ़ैसलों के ज़रिए करें, चाहे वो खिताब में करें। आज भी ऐसा ही एक मामला आया हुआ, बल्कि रूनुमा हुआ, और बात ये थी कि हम समझ रहे थे कि शायद अब ये इनको कहीं ना कहीं कह दिया गया है कि सही बस करें, सब जुडियस मैटर है, कोर्ट ने फैसला करना है, आप इस पे जो है वो लबकुशी ना किया करें। लेकिन सही जो है वो बाज नहीं आ रहे। बेसिकली आज उनका एक बेंच था, बड़े अरसा तो थे ही नहीं ना, कोर्ट रूम में नहीं थे, छुट्टियों पे थे। तो बहरहाल वो शायद फिर उनको मशवरा भी दिया गया कि एक माह की आप छुट्टियां करके आएँ, एक माह की और छुट्टियां कर लें, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने कहा नहीं जी अब मैं कोर्ट में बैठूंगा। बहरहाल कोर्ट में तो वो बैठे। तो कोर्ट में जब बैठे तो उनके सामने केस आ गया, कस्टम एक्ट की कुछ सेक्शन 221 है उसका कोई मामला था, और सही ने जो है वो आइन के आर्टिकल 191 के पीछे पड़ गए और उस पर जी रिमार्क्स देते हैं और कहते हैं कि जी हम जजेस को कौन रोक सकता है कि ये आपने केस सुनना है, ये नहीं सुनना, कोई भी नहीं रोक सकता, हमारी मर्जी है। पहले भी वो इस तरह के रिमार्क्स दे चुके हैं कि अगर मैं कोई कॉन्स्टिट्यूशनल केस सुनने भी लग जाऊं तो किसकी मजाल है, किसकी जरूरत है, कौन मुझे रोक सकता है। तो आज वो तो पहले रिमार्क्स थे, आज उन्होंने यही कुछ करने की कोशिश की। और फिर सबसे बड़ा काम जो उन्होंने किया ना, अब ये है कि हम यही सुनते आए हैं, जब 26वीं तरमीम पास हुई पार्लियामेंट में खड़े होकर पार्लियामेंटेरियंस ने कहा कि हमने जहर निकाल दिया, हमने अज़ख़ुर नोटिस को रेगुलेट कर दिया, अब वो अज़ख़ुर नोटिस का इख्तियार इन जजेस के पास नहीं रहा। और ये ख़ुद कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ये कह चुका है कि अब सुप्रीम कोर्ट जो है वो अज़ख़ुर नोटिस नहीं ले सकती। अगर अज़ख़ुर नोटिस लिया गया तो फिर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ही लेगा। तो बहरहाल 26वीं तरमीम के बाद अज़ख़ुर नोटिस अब तक तो नहीं लिया गया था, लेकिन सईद मंसूर अली शाह साहब ने ले लिया। सही ने अज़ख़ुर नोटिस लिया है, और अज़ख़ुर नोटिस लेके आइन के आर्टिकल 191 जिसमें ये 26वीं तरमीम आई और जिसके तहत अदालती दायरा इख्तियार जो है वो तब्दील किया गया, उस पे सही ने जो है वो अदालती मुआविन भी मुकर्रर कर दिया है, नोटिस भी ले लिया है, और उस पर सवालात भी उठा दिए हैं, और ये भी कह दिया है कि हम इस पर जो है वो अगर मतलब है मैं पूरे सवालात फ्रेम करेंगे। और अदालती मुआविन कौन बने हैं, अब वो अदालती मुआविन भी वही बने हैं जो ख़ुद 26वीं तरमीम के ख़िलाफ़ दरख्वास्त गुजार हैं। बैरिस्टर सलाहुद्दीन कराची से उनका ताल्लुक़ है, उनको मंसूर अली शाह साहब ने अदालती मुआविन मुकर्रर किया है और उनको कहा है कि आपने हमारी मुआवनत करनी है। और आर्टिकल 191 के ज़रिए जी अदलिया आज़ादी जो है उस पर हमला हुआ है, और साथ वो ये भी कहते हैं कि 191 के ज़रिए अदालती इख्तियार जो है वो छीन लिया गया है। वो छीन लिया गया, कहाँ से छीन लिया गया? मंसूर अली शाह साहब आपसे छीना गया, बाकी तो जजेस वो इख्तियार इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि आप ख़ुद विक्टिम हैं। तो आपको अगर नहीं दिया तो इसमें बहरहाल आपको तो खैर है, मंसूर अली शाह साहब से जो है ना वो इनको माफ़ है, सब कुछ माफ़ है, बादशाह हैं। अब तो वैसे देखें 26वीं तरमीम के बाद अज़ख़ुर नोटिस नहीं लिया जा सकता ना, आइन तो और कानून तो यही कहता है, लेकिन वो है ना कि ये बादशाह, इनकी मर्ज़ी है, जो भी करें तो उन्होंने ले लिया। अब और आप और मैं क्या कर सकते हैं, कुछ भी नहीं। तो बहरहाल
انہوں نے جو ہے اب سوال فارمولیٹ کرنے ہیں. وہ جو سوال ہے وہ مجھے ایک نئی مہم جوئی نظر آ رہی ہے، ایک 26ویں ترمیم کے خلاف ایک نئی سازش نظر آ رہی ہے جو خود ود ان جوڈیشری جو ہے وہ منصور علی شاہ صاحب جو ہے پکا رہے ہیں، تیار کر رہے ہیں. اب وہ چیز سامنے آئے گی تو پتہ چلے گا کہ انہوں نے کون سے تیر جو ہیں وہ مارے ہیں. آلریڈی انہوں نے پہلے بھی بہت سارے متعدد تیر مارے لیکن خود اپنے آپ کو ہی زخمی کر بیٹھے. یہ ایسے تیر باز ہے جو اپنے آپ کو زخمی کر بیٹھے تھے. 26ویں جب پارلیمان کے خلاف انہوں نے پوری اٹیمپٹس کی، پارلیمان جب بھی ان سیشن آتا تھا ان کی وضاحتیں آتی تھیں، ان کی حتی المقدور کوشش تھی کہ کسی طریقے سے ترامیم نہ ہو سکیں، لیکن وہ ترامیم تو ہو گئی. اور ان ترامیم کا سب سے بڑا متاثر خود صحیح منصور علی شاہ سے. انہوں نے تو اپنے لیے وہ جو ہے وہ نئے سوٹ بھی لے لیے تھے، ایک پوری گیسٹ لسٹ بھی بنا لی تھی کہ میں حلف لوں گا اور کون کون جو ہے ان میں میں نے بلانے ہیں. لیکن ایٹ دی اینڈ ایٹ دی 11th آور جو ہے وہ مطلب ہے کہ ان سے وہ جو ایک تھا چیف ججی والا وہ ان سے چھن گیا اور وہ ان کے دوست جسٹس جو ہے یحییٰ افریدی ان کے اس پہ آ گیا، وہ چیف جسٹس بن گئے اور یہ ہاتھ ملتے رہ گئے. لیکن پھر اب انہوں نے سوچا، بڑی سوچیں تھیں کہ میں ریزائن کر دوں، یہ کر دوں. پھر انہوں نے کہا نہیں، جوڈیشری میں رہ کے ہی میں علم بغاوت تو نہیں کہوں گا، مزاحمت کہوں گا. کہ انہوں نے کہا کہ میں یہ مزاحمت کا جو علم ہے اس کو بلند کروں گا اور ود ان جوڈیشری رہ کے میں فائٹ کروں گا. اور پھر یہی وجہ ہے کہ سائن جو ہے وہ فائٹ کر رہے ہیں. جو بھی موقع آتا ہے، جہاں پہ بھی ان کا داؤ پیچ چلتا ہے، یہ 26ویں ترمیم ہو، آرٹیکل 191 ہو، اس کے خلاف جو ہے یہ اپنا پوائنٹ آف ویو دیتے ہیں. تو بہرحال آج جب سماعت ہو رہی تھی تو صحیح صاحب کہتے ہیں پہلے ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ اس عدالت سے زیر اختیار جو ہے واپس لیا جا سکتا ہے یا نہیں لیا جا سکتا. پھر کہتے ہیں عدلیہ آزادی کا جو سوال ہے وہ بڑا اہم ہے. اور ساتھ ہی جو ہے وہ جو وکیل تھے صلاح الدین، وہ خود 26ویں ترمیم کے خلاف بھی درخواست گزار ہے. تو اس کیس میں بھی لکلی وہی وکیل تھے تو ان کو وہ ایک گٹھ جوڑ سا ان کا بن گیا. تو اس میں جی منصور علی شاہ صاحب کی وہ معاونت اب کر رہے ہیں. معاونت بھی چیک کریں، معاونت کا لیول بھی دیکھیں. صلاح الدین صاحب کہتے ہیں کہ مارشل لا دور میں جب بھی آئین معطل تھا تو عدالت نے اس طرح کا کوئی بھی جو اقدام ہوا یا اقدامات ہوئے ان کو عدالت نے جو ہے وہ قبول نہیں کیا. اب یہ جو ہے صلاح الدین صاحب ہیں جو وکیل ہیں وہ کہہ رہے ہیں. لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ مجھے آپ یہ بتائیں کہ جب بھی مارشل لا لگا تو کون سی عدلیہ نے کون سا جو اقدام ہے وہ قبول نہیں کیا؟ ہمیں تو یہی بتایا گیا، پاکستان کی تاریخ بھی یہی کہتی ہے کہ جب بھی مارشل لا لگا اس کو لیگل فریم ورک آرڈر کو جو ہے نا انہوں نے ہی امبریلا پرووائڈ کیا، نظریہ ضرورت انہوں نے ہی دیا. ہر مارشل لا کی توثیق کس نے کی؟ سب سے پہلے ہماری جوڈیشری نے کی. ہمیشہ یہی عدلیہ ہے جو مارشل لاؤں کی توثیق کرتی رہی ہے، کبھی انہوں نے مزاحمت نہیں کی. اور اسی وجہ سے آج ہی جب یہ بیرسٹر صلاح الدین جو ہے وہ منصور علی شاہ کو جو ہے وہ یہ معاونت کر رہے تھے تو آج ہی کانسٹیٹیوشنل بینچ میں بھی یہ بات آئی کہ انہوں نے کہا کہ جو ہے وہ کبھی کیا آرٹیکل 6 کے ضد میں یا زمرے میں کبھی آئے ہیں ججز. تو اس پر جو ہے وہ جسٹس محمد علی بزر، یہ جسٹس جمال خان کا سوال تھا تو محمد علی بزر نے کہا کہ جو ہے وہ سنگین غداری کا جو مشرف والا کیس تھا اس میں ججز کے نام آئے تھے لیکن وہ بھی پھر نکال دیے گئے. بات یہ ہے کہ ہمیشہ جوڈیشری نے جو ہے وہ غیر آئینی اقدامات کے اوپر سٹیمپ انہوں نے قانونی سٹیمپ لگائی کہ نہیں جی یہ آئینی ہے. اب ٹھیک ہے، تو یہ وہ جوڈیشری ہے. اور یہ صحیح کہہ رہے ہیں جی نہیں جی وہ انہوں نے مارشل لا دور میں کہ جو اقدامات تھے ان کو قبول نہیں کیا. ہم نے تو کبھی ایسا نہیں دیکھا. پاکستان کی ہسٹری میں ہم تو یہی سنتے آئے ہیں کہ جتنے قصوروار عامر ہیں اس سے بڑے قصوروار تو یہ خود ہیں ججز، کیونکہ انہوں نے تو آئین کا حلف لیا ہوا ہے نا کہ ہم آئین سے وفادار رہیں گے. لیکن سب سے زیادہ آئین سے غداری جوڈیشری سے ہوتی رہی ہے. ہمیشہ انہوں نے آئین سے غداری کی ہے جب بھی کوئی عامر آتا تھا. تو بہرحال اب یہ پھر یہ بھی کہہ رہے ہیں صلاح الدین صاحب، یعنی کہ وہ کہتے ہیں جلتی پہ تیلی، ٹھیک ہے نا. تو یہ تیلی دکھا رہے ہیں منصور علی شاہ صاحب کو. اور منصور علی شاہ صاحب جو ہے وہ پھر آپ کو پتہ ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ معاملہ اگر دائرہ اختیار کا ہونا تو عدالت نے وہ سخت مزاحمت کرتے ہوئے عدلیہ آزادی کا دفاع کیا. اب خود منصور علی شاہ صاحب بھی
नोट्स में अपने नोट्स में अपने पॉइंट ऑफ व्यू दे चुके हैं कि जब कोई बैरूनी मुदाखलत हो तो आपको मुज़ाहमत करनी चाहिए, बेशक आपकी नौकरी चली जाए लेकिन मुदाखलत को वो ना करें और अदली आज़ादी के लिए आप इकट्ठे हो जाएं, ये हो जाए। ये जजेस को के बारे में इन्होंने कोई एक नोट लिखा था, उसमें मंसूर अली शाह साहब के ये पॉइंट ऑफ व्यू या मौक़िफ़ जो है वो सामने आया था। तो अब इन्होंने भी जो अलम है मुज़ाहमत का 26वीं तरमीम के ख़िलाफ़ वो मंसूर अली शाह साहब ने उठा ली है। तो तभी ये अब ये कहते हैं कि हमें आपकी मुआवनत दरकार है। बैरिस्टर सलाहुद्दीन मुआवनत देगा तो ऐसे ही देगा जैसे मैंने आपको बताया है। तो बहरहाल अब इस पे मंसूर अली शाह साहब ने अपनी मगज़मारी करनी है और कानूनी सवालात तरतीब देंगे और फिर वो सवालात देखते हैं कब सामने आते हैं। तो मुझे तो एक नई बू और एक नई लग रहा है कि इन्होंने अपने तौर पर खुद नोटिस भी ले लिया जिसका इनके पास इख्तियार नहीं है, बिल्कुल हरगिज़ इख्तियार नहीं है, लेकिन सही ने ले लिया है ना। अब सही को कौन रोक सकता है। तो इसका अब देखते हैं नेक्स्ट समात कब होती है और सही नया गुल क्या खिलाते हैं। लेकिन एक चीज़ है कि इन्होंने जो है 26वीं तरमीम के ख़िलाफ़ आइन के आर्टिकल 191 के ख़िलाफ़ जो है ये सीना सपर हो चुके हैं। अब देखते हैं कि ये जुडिशरी के अंदर फाइट कैसे आगे बढ़ती है, 26वीं तरमीम का फेट क्या होता है। तो ये चीज़ें जब सामने आएंगी तो ही पता चलेगा। बहरहाल आपके फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। जुड़े रहिए। तैयब बलोच के साथ मिलते हैं कि नई वीडियो में। इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।